वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। तो आज हमारी तख्ती नंबर 8 है, तख्ती नंबर 8, ठीक है। तख्ती नंबर 8 मद वलीन, मद वलीन, ठीक है। पहले हम मद के बारे में पढ़ेंगे। हरूफ मद्दा 3 होते हैं, हरूफ मद्दा 3 होते हैं, वाव, अलिफ, वाव, या, ठीक है। ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं, ठीक है। अगर अलिफ से कब कहलाते हैं मद्दा? अगर अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा कहलाता है, और वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा कहलाता है, और या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा कहलाता है, ठीक है। इन हरूफ को अदा कैसे किया जाता है? एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं ये हरूफ, ठीक है। हरूफ मद्दा, हरूफ मद्दा कितने हैं? 3 हैं, अलिफ, वाव, या। ये हरूफ मद्दा कब बनते हैं? जब अलिफ साकिन हो, ठीक है, अलिफ खाली हो और उसके पिछले हर्फ पर ज़बर हो तो अलिफ मद्दा कहलाता है। वाव कब मद्दा कहलाता है? कि वाव ख़ुद साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर ज़म्मा हो, पेश हो, तो वाव मद कहलाता है। या ख़ुद साकिन हो और उससे पहले हर्फ पर कसरा हो यानी ज़ेर हो तो या मद कहलाता है। तो उसको फिर एक अलिफ के बराबर खींचकर अदा किया जाता है हरूफ मद्दा को, ठीक है। तो हरूफ मद्दा जैसे ये देखें, जैसे बा अलिफ ज़बर बा, ऐसे पढ़ेंगे इसको। बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, ठीक है। या अरबी में बा फ़तहा, बा अलिफ फ़तहा बा, बा ज़म्मा बू, बा वाव ज़म्मा बू, बा या कसरा बी, बा बू बी, ठीक है। अब सवाल होता है कि साकिन किसे कहते हैं? ये देखें, ये वाला है जो, ये इसको सकून भी कहते हैं और जज़म भी कहते हैं, ठीक है। जिस हर्फ के ऊपर ये आ जाए वो साकिन हो जाता है। ये हरकत जो है ये सकून कहलाती है। जब ये किसी लफ्ज़ के ऊपर आ जाए तो वो लफ्ज़ साकिन हो जाता है, इसको बोलते हैं साकिन, ठीक है। तो ये है वाव साकिन, ये है या साकिन, और अलिफ क्या है? खाली है। अलिफ खाली हो और उसके पहले लफ्ज़ पर फ़तह हो, ज़बर हो तो वो अलिफ मद्दा कहलाती है। वाव ख़ुद साकिन हो, ये देखें इसके ऊपर साकिन है, जज़म है, और इसके पिछले हर्फ पर पेश है तो ये वाव मद कहलाती है। और या ख़ुद साकिन है और उसके पिछले लफ्ज़ बा पर कसरा है यानी ज़ेर है तो ये या मद कहलाती है, ठीक है। और अगर वो कहते हैं अगर हरूफ मद्दा पर हम वक्फ़ करें, यानी कि एंड में अगर जैसे अलिफ की मिक़दार खींच कर अदा किया जाता है, वक्फ़ के हालत में मद आ जाए तो वहाँ पर उस मद को थोड़ा ज़्यादा खींचेंगे, ठीक है। वो मद फ़रई कहलाते हैं, इसको कहलाता है। हाँ जी, वो जज़म के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि जज़म का दूसरा नाम सकून है। जिस हर्फ पर सकून हो इस हरकत को साकिन कहते हैं, ठीक है, उस हर्फ को साकिन कहते हैं। तो अब इसको कैसे अदा किया जाएगा? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आपको पढ़ के बताती हूँ इस तख्ती को किस तरह हमने पढ़ना है। बा अलिफ ज़बर बा, ठीक है। अब ये बा अलिफ मद्दा है, क्यों कि अलिफ ख़ुद खाली है और उसके पिछले हर्फ बा पर ज़बर है यानी फ़तहा है, तो उसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, ठीक है। बा वाव पेश बू, वाव ख़ुद साकिन है, उसके पिछले हर्फ बा पर पेश है तो ये क्या हुआ? वाव मद्दा हुआ, ठीक है, वाव मद हुआ, इसलिए इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बा वाव पेश बू, इस तरह। अब ये देखिए या है, या ख़ुद साकिन है और उसके पिछला हर्फ बा है, उसके नीचे ज़ेर है यानी कसरा है, तो इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे क्योंकि ये या मद्दा हो गई। बा या ज़ेर बी, ठीक है। बा बू बी, इसी तरह ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती। अब अरबी में पढ़ाती हूँ। सा अलिफ फ़तहा सा वाव ज़म्मा सू, सा या कसरा सी, सा सू
حا الف فتحہ حا، حا واو ضمہ حو، حا یا کسرہ حی، حا حو حی، خا الف زبر خا، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا خو خی، را الف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری۔ یہ را کا قاعدہ آپ کو بتایا تھا کہ اگر را پر زبر اور پیش ہو تو را کو پر پڑھا جائے گا یعنی موٹا پڑھا جائے گا، لیکن اگر اس کے نیچے زیر ہے کسرہ ہے تو اس کو باریک پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس مشق میں ساتھ تلفظ کا بھی ہم نے خیال کرنا ہے کہ کس کو کہاں سے ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو اس حساب سے یہ پورا پڑھیں۔ زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، ٹھیک ہے، زا کو سختی سے یعنی کہ سیٹی کی آواز آنی چاہیے، ذال کو نرمی سے، ذال اور زا میں ہمیں فرق کرنا ہے۔ اب ہے یہ زا، اس کو الف کے یہ مقدار کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یہ الف مدہ ہے، یہ واو مدہ ہے، یہ یا مدہ ہے، یہ تختی پوری الف مدہ کی ہے، ٹھیک ہے۔ زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی، طوا کو موٹا، طوا الف زبر طوا، اب یہ تا اور طوا میں ہم نے فرق کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ طوا الف زبر طوا، طوا واو پیش طو، طوا یا زیر تی، طوا طو تی۔ اسی طرح اس پوری تختی کی مشق کریں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی نہ آئے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کی مشق کریں۔ اسی طرح یہ مد کی تختی ہے پوری، تو آپ اس کو اسی طرح ادا کریں گے۔ قرآن پاک میں یا میں انشاءاللہ آگے پڑھاؤں گی، آپ کو سمجھ آئے گی کہ مد ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیں، اگر کہیں بھی الف ساکن ہے اور اس سے پچھلے حرف پر یعنی کہ جو الف سے پہلا والا حرف ہے اس کے اوپر زبر ہے یعنی فتحہ ہے تو اس کو وہ الف مدہ کہلاتا ہے، وہ الف میں مدہ کہلاتا ہے، تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر ادا کیا جائے گا۔ ویسے آپ کو پتہ ہے حرکت کو کھینچا نہیں جاتا، ٹھیک ہے، لیکن اگر الف آ جائے ساتھ اور اس پہ پچھلے پہ زبر ہو تو اس کو کھینچ کے پڑھیں گے کیونکہ وہ الف مدہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح واو خود ساکن ہو اور اس کے پچھلے پہلے حرف پر، اس سے جو پہلے حرف ہے اس پر ضمہ ہے یعنی پیش ہے تو وہ واو مدہ ہے، اور اگر یا ساکن ہے اور اس سے پچھلے لفظ پر زیر ہے کسرہ ہے تو وہ یا مدہ ہے، تو اس کو ہمیشہ ایک الف کے برابر کھینچ کر ادا کیا جائے گا۔ تو آج کا ہمارا یہی سبق ہے، آپ اس تختی کی مشق کریں، ہم جلدی سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ تختی کو یہ قاعدہ مکمل کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ قرآن میں آپ کو ساتھ ساتھ سمجھاؤں گی اور ساتھ ساتھ آپ کو مخارج کے ساتھ پڑھاؤں گی انشاءاللہ۔ تو آپ یہ اس میں جتنا ہو سکے اس کے تلفظ کی، مخارج کی ان میں مشق کرتے رہیں۔ صاد کو موٹا پڑھنا، غاد کو موٹا پڑھنا ہے، عین کو حلق سے نکالنا، غین کو، خا کو، ہا اور ہا میں فرق، ٹھیک ہے، ہا اور ہا میں فرق، اور طوا اور تا میں فرق، زا اور ذال میں فرق، ٹھیک ہے، یہ متشابہ الفاظ ہیں تو ان میں فرق لازمی سیکھیں تاکہ ہماری کوئی غلطی نہ رہے۔ قاف اور کاف میں فرق، یہ دیکھیں قاف یہ کاف، آ اور آ میں فرق، آ اور آ میں فرق، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح اس کی مشق کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آج کا اتنا ہی سبق ہے، کل انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ اگلی تختی لین کی تختی انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے ہم۔ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے۔ جزاک اللہ خیرا، احسن الجزاء فی الدارین، فی امان اللہ۔